बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हुस्मुन नकवी। नाज़रीन, आज का हमारा जो प्रोग्राम है वो दूसरा बड़ा नुकसान जो हुआ है सियालकोट भागोवाल रोड का। मैं इस वक्त वहाँ पे मौजूद हूँ और ये वो जगह है, हमारा कैमरा ज़रा इस तरफ जाए और दिखाए। ये एक बाकायदा नाला बनाया गया था, बरसाती नाला है और ये अरसा दराज से यहाँ पे ये चलता है। बरसात का जितना पानी जब ज़्यादा होता है, ओवरफ्लो करता है, तो वो इस नाले के रास्ते से मुख्तलिफ़ जगहों से गुज़रता हुआ इसकी एक बड़ी तवील इसका एक वो हदूद अरबा है। कम से कम अगर हम बात करें किलोमीटर में तो 20-25 किलोमीटर इसका जो है वो इसकी ये तवील है। अब हम बात करते हैं इस रोड की, भागोवाल रोड की। और ये रोड जो है एक ऐसा रोड है जो सियालकोट से भागोवाल इसको बोला जाता है, लेकिन ये गुज़रता हुआ आगे ज़फ़रवाल, चविंडा, पसरूर, इन तमाम इलाकों को, फिर उससे आगे शकरगढ़, नारोवाल तक ये जाता है, ये रास्ता जो है। नाज़रीन, इसमें जो गौर तलब बात है, जो काबिल ज़िक्र बात है, वो ये है कि ये रोड आज से तकरीबन 2 माह पहले अगर कहा जाए तो तकरीबन इसको मुकम्मल किया गया था। अलमिया ये है कि ये 2 माह के बाद सैलाब आया है और सैलाब आने के बाद ये सैलाब की नज़र हो गया है। इसकी हम अगर इस पूरे एरिए की बात करें तो कम से कम 300-400 फुट ये जगह है जो बिल्कुल सैलाब की नज़र हुई और इसकी सूरत हाल आप देख लें। अब इस वक्त मौजूदा बात यह है नाज़रीन के कम से कम 7 दिन हो गए हैं सैलाब को गुज़रे हुए और इधर इसकी रिपेयरिंग के लिए कोई काम नहीं शुरू किया गया। और इस वक्त कंडीशन ये बनी हुई है कि यहाँ के शहरी जो इस इलाके से मुल्हिका है, जिन्होंने इस रोड का इस्तेमाल करना होता है, वो देखें इस टूटे हुए रोड में जान को ख़तरे में डाल के, ख़तरा मोल लेके वो अपनी बाइक्स को यहाँ से लेके गुज़र रहे हैं, क्योंकि इसका मुतबादिल जो है वो काफ़ी एक लंबा चक्कर काटना पड़ता है यहाँ से आने वालों को। तो लोग इतनी मुश्किलात का सामना कर रहे हैं, इतनी परेशानी में वो अपना गुज़र बसर कर रहे हैं, वक्त गुजार रहे हैं, क्योंकि बड़े देहात हैं इस तरफ ना आगे। और वो उन तमाम देहात के लोग जो हैं वो शहर अपने रोज़गार के लिए आते हैं, रोज़ाना की बुनियाद पे सुबह आते हैं रूटीन से और शाम को अपने घरों को वापस चले जाते हैं। अच्छा, अब इसकी जो बात करें ना, अगर हम, इतना बड़ा ये नाला है, इतना ज़्यादा पानी यहाँ से गुज़ारा गया, इस नाले को यूज़ किया गया था। नाज़रीन, हमारे राइट पे हमारा कैमरा जाए और दिखाए, मैं बताता हूँ आपको कि यहाँ से तकरीबन 1 किलोमीटर के फासले पर नाला एक है। तो नाला एक की जो अगर हम बात करें तो उसके पानी का बहाव जो निकालने के लिए है वो उसको ये रास्ता दिया गया था। जब वो ओवरफ्लो किया तो उसको रास्ता ये दिया गया था, उसका लिंक ये बनाया गया था कि जो ओवरफ्लो पानी है, जो पानी ज़्यादा है, उसका शहर में ज़्यादा नुकसान ना हो, शहरी आबादियों को नुकसान ना हो, उसके लिए इस नाले को रास्ता दिया जाए। अब अलमिया ये है नाज़रीन, मैं इस तरफ आऊँगा, आपको दिखाऊँगा इसकी सूरत हाल। ये यहाँ से आपको नज़र आ रहे होंगे, वो सामने पाइप हैं। हमारा कैमरा आगे है जी, हम अपने नाज़रीन को इसकी हकीकत के बारे में बताएँ और इससे आगाह करें कि असल नुकसान की वजह क्या बनी, ये इतना बड़ा शिगाफ कैसे पड़ा, ये सारी इतनी ज़्यादा रोड जो है, ये 300-400 फुट का जो दौरानिया है, ये इतना ज़्यादा क्यों यहाँ से टूट गया। ये नाज़रीन आप देख रहे हैं, इसकी अहमियत ये है कि ये इतना बड़ा नाला है, इसकी तवालत इतनी बड़ी है कि ये इतने ज़्यादा इलाके के जो बारिश का पानी है उसका ये निकास है। हमारा कैमरा ये दिखाए जी, यहाँ से ये देखें, यहाँ पे बाकायदा एक पुल बनना चाहिए था, ठीक है जी, और ताकि जितना भी पानी ज़्यादा से ज़्यादा हो वो इस इलाके से आसानी से निकल सके। लेकिन अलमिया ये है, ये यहाँ पे सिर्फ 4 पाइप डाले गए हैं, ठीक है। पानी ज़्यादा होने की वजह से, पानी का ज़्यादा प्रेशर होने की वजह से पानी ने फिर अपना रास्ता ख़ुद बनाया है, ठीक है जी। यहाँ से ये देखें, ये कितने लोग आ रहे हैं जो यहाँ से ये रास्ता इस्तेमाल कर रहे हैं, कितनी मुश्किलात का इन्हें सामना करना पड़ रहा है। इसी तरह ही इस सैलाब ने सियालकोट का इंफ्रास्ट्रक्चर जो है उसे बिगाड़ के रख दिया, सियालकोट की शक्ल बिगाड़ के रख दिया, सियालकोट का नक्शा बिगाड़ के रख दिया। नक्शे से अगर बात की जाए आगे तो वो इस तरह है कि तकरीबन ये शहर सियालकोट को मिलाने वाले जितने रोड हैं वो इस वक्त टूट फूट का शिकार हैं। मरकज़ी, अच्छा ये यहाँ से गुज़र के थोड़ा बताएं तो ये नाला यहीं से गुज़र के जाता है आगे गुना रोड पे, सियालकोट पसरूर रोड है, उसका भी हमने दिखाया अपने नाज़रीन को। वो पुली भी टूटी और 4 दिन उसका रास्ता बंद रहा। गुज़श्ता रोज़ उस रास्ते को भी बहाल किया गया और लोगों ने, वहाँ के जो उस इलाके के रहने वाले लोग थे, उन्होंने भी सुख का सांस लिया कि चलें रास्ता खुल गया। अब यहाँ जो सूरत हाल बनी हुई है, लोग
انتہائی مشکل سے دشوار گزار راستے کو نکلتے ہوئے لوگ یہ پیدل، کچھ لوگ یہاں سے جاتے ہیں اپنے گھروں کو جانے کے لیے، کچھ موٹر سائیکل جو ہیں انہوں نے یہ راستہ استعمال کیا ہوا ہے۔ گاڑیوں کا جو یہاں سے گزرنا ہے وہ بالکل ناممکن ہو چکا ہے۔ وہ ایک بڑا لمبا روٹ یہاں سے استعمال کرتے ہیں۔ یہ اس سے کچھ میٹر کے فاصلے پہ رنگ روڈ بنایا گیا ہے، وہ یہاں سے لنک بھی کرتا ہے سیالکوٹ کینٹ کو۔ اگر اس کی دوسری جانب کی بات کی جائے تو وہ یہاں سے اوان چوک ہے جو سیالکوٹ پسرور روڈ پہ ہے، وہاں سے وہ لنک کرتا ہے۔ اگر دوسرے روڈز کی بات کی جائے تو شہر کے جو مرکزی شاہراہ ہیں اس وقت وہ بھی ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہیں۔ جگہ جگہ سے لوگوں کو مشکلات جو ہیں وہ درپیش ہیں۔ کل ملا کے ناظرین اس وقت جو سیالکوٹ کی جتنے مرکزی شاہراہ ہیں، مرکزی جو روڈ ہیں وہ ٹوٹی ہوئی ہیں، لوگوں کو شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ سیلاب کے اثرات کی بات کی جائے تو ان علاقوں میں جو ملحقہ آبادیاں تھیں اس میں خاص طور پہ خانہ بدوش جو تھے وہ بہت زیادہ اس وقت سفر کر رہے ہیں۔ ان کے لیے شہر میں سیلابی جو امدادی کیمپ جو لگائے گئے ہیں، وہ شہر میں مکمل طور پہ 10 امدادی کیمپ لگائے گئے تھے، جن میں سے کچھ علاقوں میں سے جن میں سے پانی کا اخراج ہو چکا یا جن میں سے پانی نکالا گیا تھا، ان میں سے وہ جو کیمپ ہیں انہیں وہاں سے اٹھا لیا گیا ہے۔ اب جو اس وقت مرکزی شہر کے اندر کیمپ ہیں وہ 3 کیمپ ہیں، جہاں پہ سینکڑوں افراد جو ہیں انہیں پناہ دی گئی ہے۔ انہیں وہاں پہ گورنمنٹ اپنی طرف سے میڈیکل دے رہی ہے، کھانا دے رہی ہے، لیکن چونکہ وہ جگہ ان کے لیے بہت کم ہے۔ ہم وہاں پہ گئے تھے، ہم نے وہاں سے لوگوں کو جو شہری ہیں وہاں پہ ان سے بات کی، انہیں شدید پریشانی کا سامنا ہے، جگہ بہت کم ہے۔ اس سیلاب کے باعث اگر ہم بیماریوں کی بات کریں تو وبائی بیماریاں بہت زیادہ پھیل چکی ہیں۔ اس وجہ سے سیالکوٹ میں اس وقت جو مرکزی ہاسپٹل ہے وہ ایک ہی ہے، ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہاسپٹل، اور اس میں بھی مریضوں کی تعداد جو ہے وہ دن بدن بڑھتی جا رہی ہے۔ ہماری وہاں کے DHO سے بات ہوئی، ان کا یہ کہنا تھا کہ روزانہ کی بنیاد پہ جو درجنوں مریض ہیں وہ یہاں پہ رپورٹ ہو رہے ہیں سیلاب کی وجہ سے، جنہیں گیسٹرو کا پرابلم آ رہا ہے، جلد کے امراض جو ہیں وہ پھوٹ رہے ہیں۔ تو اس طرح کل ملا کے جو ہے وہ اوورآل صورتحال بڑی گمبھیر ہے۔ موسم کی بات کی جائے تو محکمہ موسمیات کی جانب سے آئندہ 24 گھنٹوں کے لیے مزید بارشوں کا بتا دیا گیا ہے۔ اب بھی میں اس وقت جہاں پہ جس جگہ پہ کھڑے ہو کے میں پروگرام کر رہا ہوں، موسم خراب ہے، صبح رات پوری بارش ہوتی رہی ہے، اس کے بعد صبح سے بارش وقفے سے بارش ہو رہی ہے، اور یہ ایک روٹین سے بارش ہو رہی ہے، وقفے سے ہو رہی ہے لیکن زیادہ بارش ہو رہی ہے۔ نشیبی علاقے جو ہیں وہ پہلے ہی زیر آب ہیں، کئی جگہوں سے پانی نہیں نکالا جا سکا، اور جن علاقوں سے نکلا ہے وہاں پہ پانی مزید جانے کی توقع جو ہے وہ کی جا رہی ہے۔ ساری صورتحال جو ہے وہ اس وقت کافی پریشان کن ہے۔ جب تک یہ بارشیں نہیں رکیں گی پیچھے سے، اور اوپر سے اگر بات کریں اپر کیچمنٹ کی جو کشمیر کا بالائی علاقہ ہے، وہاں سے بارشیں جو ہیں وہ اس وقت بہت زیادہ ہو رہی ہیں، اور وہاں پہ بھی سیلاب کا خطرہ ہے دریائے چناب میں۔ اگر یہ بارشیں مسلسل رہیں تو وہ آٹومیٹک پانی جو ہے وہ پھر دریائے تبیگ سے ہوتا ہوا دریائے چناب کی جانب آئے گا، اور ادھر کے علاقوں کی جو ہے وہاں پہ ڈسٹرکٹ گورنمنٹ نے اعلانات بھی کروائے ہیں، لوگوں کو الرٹ لینے کا کہہ دیا ہے، کیونکہ وہاں پہ پہلے بہت زیادہ نقصان ہو چکا ہے۔ اسی طرح دوسرے جو علاقے ہیں، نالا ڈیک میں بڑا نقصان ہو چکا ہے۔ تو ناظرین کل ملا کے ضلع سیالکوٹ جو ہے وہ بہت زیادہ نقصان برداشت کر چکا ہے، یہاں کے شہری جو ہیں انہیں بہت زیادہ نقصان ہو چکا ہے۔ ابھی بھی یہ بارش کا جو موسم ہے اس میں شہری محتاط رہیں، اپنا خیال رکھیں، اپنے پیاروں کا خیال رکھیں۔ اگلے پروگرام تک کے لیے عظمت نقوی کو اجازت دیں۔ اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔